जी अस्सलाम वालेकुम काबिल एहतराम नाजरीन। पाक आईडी नादरा की जो एप्लीकेशन है इस पे बहुत अच्छे अच्छे फीचर आ रहे हैं और पेंशनर्स के लिए जो बहुत ही अच्छी सहूलत है वो जनाब उन्होंने फराहम की है कि आप लाइफ सर्टिफिकेट यहाँ से सिंपली डाउनलोड करें। इसको सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड करना है और जिन लोगों के इस पे नाम शो नहीं हो रहे तो जो एरर आ रहा है उसका भी हम तरीका बताएंगे कि आपने अपने डिपार्टमेंट को कैसे लिखना है कि आपका डेटा यहाँ पे शो हो। और नाजरीन इस चीज़ को शुरू करने से पहले मैं हल्का से एक रिव्यू देता हूँ कि जनाब ये लाइफ सर्टिफिकेट की ज़रूरत क्यों पेश आई। तो जैसे कि आप जानते हैं कि माजी में ये रिकॉर्ड सामने आया कि बहुत सारे जो पेंशनर हैं वो फोत हो जाते हैं तो उनके लवाहिकीन या कुछ बैंक्स के या डाकखानों के अमला मुलवस निकला कि वो पेंशन लगातार जनाब इशू हो रही थी। ये एक इंतहाई बुरी हरकत थी। खैर गवर्नमेंट ने इसके प्रिवेंटिव मेजर लेने थे और इस पे ये हुआ कि जनाब आप साल में 2 दफ़ा यानी मार्च और सितंबर को आप अपने बैंक में जहाँ पे आपकी जिस अकाउंट में पेंशन आती है वहाँ पे ये सर्टिफिकेट जमा करवाएंगे कि आप जिंदा हैं। ज़ाहिरा उस लाइफ सर्टिफिकेट को लेने के लिए आप एक अथराइज ऑफिसर्स के साइन होते हैं और वो आपने जमा करवाना होता है। और अगर आप किसी वजह से पाकिस्तान से बाहर हैं तो उनके लिए अच्छी खासी ये परेशानी का सबब बनना पड़ता है। और जो लोग गाँव देहातों में रहते हैं स्पेशली जो बेवा हैं उनके लिए एक अच्छी खासी साल में ये मशक्क़त वाला काम है, मजबूरी है, करना पड़ता था। और बाज़ ये भी होता है कि बैंक में वो सर्टिफिकेट जनाब वो जमा हो गया और उन्होंने उसको अपडेट नहीं किया, 3-3 4-4 माह लग जाते हैं पेंशन बहाल करवाने में। एनीवे वक्त के साथ साथ जहाँ नादरा ने और काफ़ी सारी सहूलियात मैसर कराई हैं तो ये मेरे ख्याल में बड़ी ही एक अच्छी जो उनकी सहूलत है। मैं आपको इसका व्यू भी दिखा रहा हूँ कि ये किस तरह अगर आपने ऐप इंस्टॉल की हुई है तो आप ये सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। अच्छा यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि अगर आप पेंशन ले रहे हैं तो आप ही अपनी पाक आईडी नादरा की बनाएंगे। आपके जो फैमिली मेम्बर में आपके बच्चे, आपके बहन भाई कोई भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जैसे वो नादरा की दूसरी सहूलियत यहाँ से ले सकते हैं तो वो सर्टिफिकेट भी यहाँ से अपलोड हो सकता है। जैसे कि मैंने इसको चेक करने के लिए अपना ही CNIC नंबर लिखा और इस पे चेक किया तो यहाँ पे आ रहा है कि आप हमारे रिकॉर्ड में एज ए पेंशनर शो नहीं हो रहे। तो आप अपने डिपार्टमेंट से रब्ता करें। अब डिपार्टमेंट से कैसे रब्ता करना है उसका एक तरीका तो ये समझ आता है कि आप उनको फ़ोन करेंगे, आप किसी जानने वाले को बताएंगे कि वो अपडेट कर दें। तो कुछ डिपार्टमेंट सिरे से ही चीज़ को, जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, वो नहीं ले रहे। तो आप ये ब्लेम करें कि ये नादरा का काम है, तो जो नादरा ने तो एक सिस्टम बना दिया। अभी जो जितने भी डिपार्टमेंट है पाकिस्तान में, बड़े-बड़े डिपार्टमेंट हैं, उन्होंने खुद अपनी जो लिस्टें हैं पेंशनर्स की वो अपडेट करनी है नादरा के साथ। जैसे ही वो अपडेट कर देंगे सबकी भेज दें, वन बाय वन थोड़े-थोड़े लोगों की भेज देंगे। जिसकी इन्फॉर्मेशन अपडेट हो जाएगी इंशाल्लाह यहाँ से सर्टिफिकेट वो डाउनलोड भी हो रहे हैं और यहाँ इस पे यानी कि काम भी हो रहा है। अच्छा यहाँ से अभी तो ये समझ आ रही है कि सर्टिफिकेट डाउनलोड करके आप बैंक में जमा कर देंगे तो नाजरीन जैसे कि पहले फाइलर होने के लिए एक सर्टिफिकेट होता था और सर्टिफिकेट आप शो करते थे फिर उसकी वेरिफिकेशन होती थी। तो आजकल जैसे हुआ है कि जैसे आप फाइलर होते हैं मुतलका डिपार्टमेंट में ऑटो पे वो सारी चीज़ें अपडेट हो जाती हैं। तो ये भी इंशाल्लाह ऐसे होगा कि आपके बैंक में, आपके डिपार्टमेंट में, इवन स्टेट बैंक में ये चीज़ ऑटो पे अपडेट हो जाएगी। तो हम आते हैं इस बात के ऊपर कि अगर आपका ये जैसे कि मैंने स्क्रीन पे शो किया हुआ एरर आ रहा है तो उसको कैसे बहाल करना है। तो उसका जो सबसे वैलिड जो तरीका है वो है कि आप अपने पेंशन जो डिपार्टमेंट जिससे भी आप पेंशन ले रहे हैं, चाहे आप फैमिली पेंशनर हैं या खुद पेंशन ले रहे हैं, तो जनाब आपने उनको दरख्वास्त लिखनी है। ये ना कहें कि मेरी एक दरख्वास्त लिखने से क्या होगा। जनाब आप अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें कि मुझे ये प्रॉब्लम फेस हो अब मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है तो ये मेरा प्रॉब्लम हल करें। अगर कोई डिपार्टमेंट फ़र्ज़ करें किसी वजह से ये कह उनके हाँ ये तरीका नहीं है तो जब 8, 10, 15 दरख्वास्तें जाएँगी तो ये हो नहीं सकता कि वो इसके ऊपर कोई ना कोई अमल ना करें, कोई बेहतर इसका सॉल्यूशन वो ज़रूर निकालेंगे। क्योंकि जो एप्लीकेशन पेंशनर्स की जाती है ये बाकायदा रिकॉर्ड का हिस्सा बनती है। अच्छा तो मैं आपकी सहूलत के लिए पूरे तफ़सील से ये जैसे स्क्रीनशॉट पे मैंने शो कर रहा हूँ कि इस तरह की दरख्वास्त लिखनी है। ये मैंने एक डम्मी सी दरख्वास्त लिखी है एक बेवा की तरफ से। आपकी जो भी कंडीशन है
جو بھی سیدھے اپنا نام اور سادی سی درخواست ہے، یہ ایک سیمپل کے لیے میں نے الفاظ لکھے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ نے ہو بہو اسی طرح کے الفاظ لکھنے ہیں، مقصد یہ ہے کہ آپ نے ان کو بتانا ہے کہ میرا نادرا میں سٹیٹس اپڈیٹ کریں۔ تو جو بھی آپ کا محکمہ ہے، جیسے میں نے یہاں پاکستان پوسٹ آفس لکھا ہے، تو جو نارمل سا ایڈریس ہوتا ہے، اور یہ عام طور پہ جو یہ معاملات ان چیزوں کو دیکھتے ہیں وہ ہوتے ہیں افسر انچارج پینشن سیکشن۔ تو کہیں پہ یہ ڈپٹی ڈائریکٹر بھی ہو سکتے ہیں، کہیں پہ یہ سیکٹری بھی ہو سکتے ہیں۔ تو جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے محکمے کا جناب اس طرح کا وہ اس حیثیت کا یا اس ٹائٹل کے ساتھ افیسر، آپ اس پہ بھی درخواست لکھ دیں۔ تو اگر سمپل افسر انچارج پینشن سیکشن بھی لکھ دیں تو یہ بھی ایک کامن جو عہدہ ہے جو کہ پینشن کے معاملہ ڈیل کر سکتا ہے، اس کو بھی لکھ سکتے ہیں۔ تو ٹائٹل اسی طرح لکھیں جس طرح لکھ دیا کہ جناب نادرا میں اپنا جو پینشن کا ریکارڈ اپڈیٹ کرنا ہے۔ یہ موضوع درخواست کا اوپر لکھنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ درخواست کی جو وہاں پہ سٹاپ بیٹھا ہوتا ہے وہ اس کو نمبرنگ دینے میں یا اس متعلقہ سیکشن میں پہنچانے میں آسانی ہو جاتی ہے، بجائے اس کے کو آپ کی پوری درخواست کو پڑھے اور پھر دیکھے کہ یہ درخواست کس سیکشن میں یا کس افسر کو فارورڈ کرنی ہے۔ آگے وہی اپنی حیثیت لکھیں کہ میں ایک پینشنر ہوں، جیسے یہاں پہ ہم نے لکھ دیا کہ یہ ایک بیوہ ہیں اور اس کے لیے مجھے جو بھی قانون ہے اس میں سرٹیفکیٹ کے لیے مجھے اپنے گاؤں سے فلاں جگہ افسر کے پاس جانا پڑتا ہے، وہاں سے وہ اس طرح کا ایک سرٹیفکیٹ لینا پڑتا ہے، پھر بینک میں جانا پڑتا ہے، ڈیفینیٹلی 1-2 دن تو لگ ہی جاتا ہے، اور اس کے بعد سفر بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو اس پہ آنے جانے کے لیے نہ صرف ٹائم لگتا ہے اور آپ کا جو پیسے لگتے ہیں، کرایہ لگتا ہے، ٹھیک ہے جناب۔ اور اگر خاتون ہے تو اس کے لیے تو ڈبل خرچہ ہو جاتا ہے کہ اس نے خود بھی ٹریول کرنا ہے، کسی کو اپنے فیملی ممبر کو ساتھ بھی لے کے جانا پڑتا ہے، جو کہ ہمارے عام ٹرینڈ ہے۔ اچھا تو جناب ساتھ آپ نے ریزن یہ بتانی ہے کہ پاک آئی ڈی پہ یہ والا آپشن آیا ہے، اس کی وجہ سے مجھے یہ سہولت ہو سکتی ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ بڑا سہولت والا کام ہے۔ جسٹ پاک آئی ڈی اوپن کرنی ہے، شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، اور اس ایپ پہ کیا آ جائے گا جناب، میں بتاتا ہوں کہ وہ فوٹو آئے گا، یعنی کہ لائیو وہ آپ کا فیس ڈیٹیکٹ کرتا ہے، فیس آپ کا جیسے میچ کر دے گا ان کے ریکارڈ کے ساتھ، تو پھر آ جائے گا تھم، ایک تھم لگائیں یا 2 تھم لگائیں، وہ موبائل کے اوپر ہی ساری چیزیں ہیں، لگانے کے بعد جناب ٹک کر کے آپ کا سرٹیفکیٹ آ جائے گا اور آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو ایرر آ جاتا ہے کہ آپ کے محکمے نے آپ کا ریکارڈ نادرا کو نہیں دیا، تو وہ جناب آپ نے لکھنا ہے کہ آپ جو میرا ریکارڈ ہے، اب یہ محکمے کی ذمہ داری ہے کہ وہ کس نے لکھنا ہے، یہ آپ کی سر درد نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو جناب اس کو آپ جو پاک آئی ڈی یا نادرا کو میرا ڈیٹا فراہم کریں تاکہ اس سہولت سے آپ فائدہ اٹھا سکیں، کیونکہ نادرا کی جتنی بھی سروسز ہیں، آپ بحیثیت پاکستانی اس کے شہری ہونے کے لیے آپ کا حق ہے، آپ کا رائٹ ہے کہ وہ سہولتیں حاصل کریں، ٹھیک ہے۔ اگر کسی وجہ سے کوئی رکاوٹ ہے تو آپ بالکل کہہ سکتے ہیں۔ اچھا درخواست کوئی بھی ہو، کسی بھی محکمے کو دینی ہو، تو یہ میری بات یاد رکھیے گا کہ ہمیشہ اس کی ایک کاپی آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے۔ تو اگر آپ کے فوٹو کاپی کی سہولت نہیں ہے تو کم از کم موبائل سے اس کی تصویر ضرور بنا لیں۔ یہ جو کاپی ہے آپ کو اس کے علاوہ کبھی دوبارہ ریمائنڈر بھیجنا ہو تب بھی کام آئے گی، یا اگر آپ کے محکمے نے اس پہ کام نہیں کیا تو پھر سیکنڈ ون میں علیحدہ ولاگ میں بھی بتا دوں گا کہ اس کی کمپلین کیسے کرنی ہے اور اس پہ کیا آپ کر سکتے ہیں۔ تو جیسے اس وقت ان شارٹ یہ ہے کہ آپ سٹیزن پورٹل پہ جا کے اس کے جو کمپلین کر سکتے ہیں کہ میرا یہ مسئلہ تھا، میں نے اپنے یہ محکمے کو لکھا تھا تو انہوں نے جناب اس پہ کام نہیں کیا جناب۔ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جس پہ آپ کام کر سکتے ہیں، لیکن امید ہے کہ آپ لوگ یہ جو اپلیکیشن لکھیں گے اور اس کے اوپر نہ صرف عمل ہوگا اور بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ماشاءاللہ جیسے نادرا اپنے سسٹم کو اپڈیٹ کر رہا ہے، وہ اور بہت سارے محکمے جہاں پہ بہت ساری جو پرسنل ویلفیئر کے معاملات ہیں ان کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے، وہ بھی اپڈیٹ ہوں گے۔ تو امید ہے کہ یہ میری ویڈیو اسپیشلی پینشنر حضرات کے لیے کافی فائدہ مند ہوگی۔ آپ اگر پینشن لے رہے ہیں یا آپ کے فیملی ممبر میں کوئی بھی لے رہے ہیں تو ان کو ضرور یہ میری ویڈیو فارورڈ کیجیے گا اور ان کی اپلیکیشن لکھنے پہ ہیلپ بھی کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے سے وابستہ امیدوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔